हालेलुया। आमीन। इतने खुश हैं आज। आमीन। जोरदार तालियां बजाइए खुदावंद के कलाम के लिए। आज की रात मुबारक रात आप सबको मुबारक हो। आपको भी मुबारक। मुझे और आपको ये शरफ ये अजर मिला है कि हम कलाम मुजस्सम की वलादत की रात को खुशी के साथ, शादमानी के साथ, ईमान फरोस बनकर ईमान की बातों में शरीक हो सके। खुदा का दिन हमारे लिए बड़ा अहमियत का हामिल इसलिए है कि खुदा की खुशी आसमान पर भी है और खुदा की खुशी ज़मीन पर भी है। और खुशी का मंबा, जिंदगी देने वाला खुद इंसान बनकर चरनी में पैदा होता है। ये वक्त नबी है, काहिन है, बादशाह है, जिसकी पैदाइश में पूरी उम्मत, पूरी इंसानियत सजदारेस है। हर तरफ खुशी ही खुशी है। दुनिया के तमाम ममालिक में किसी ना किसी तरह से हम खुशी की नवीद जो है वो हमें सुनाई देती है, दिखाई देती है। और हर जिंदगी, हर रूह खुदा में शादमान है। हर एक शख्स के होंठों पर कलाम मुजस्सम की पैदाइश की जय जयकार है। ऐसे वो मुल्क जहाँ पर कभी हमें सुनने को भी नहीं मिलता था, आज खुदा के नाम को जलाल है, वहाँ पर भी खुशी की नवीद हमें दिखाई देती है और खुशी की आवाज़ हमें दिखाई देती है। इसके अलम बरदार हम सब हैं। क्या इसके अलम बरदार क्या हैं? हम सब हैं। हम सब जो मसीही कलाम मुजस्सम पर ईमान रखने से मसीही हैं। इसलिए मसीही हैं कि हमारे अंदर उसका मसा है। जब कलाम का मसा इंसानी जिंदगियों में होता है तो इंसान कुव्वत से और ईमान से भरा होता है। हर दिन खास होता है, मगर कुछ दिनों की जो फजीलत है वो आम दिनों से बढ़कर होती है। ये दिन पूरी इंसानियत के लिए भलाई का पैगाम लेकर आता है, अच्छाई का पैगाम लेकर आता है। इस भलाई और अच्छाई का जो वह रहबर है वो कलाम मुजस्सम है, जिसके बारे में यूहन्ना लिखता है 1:14 में कि कलाम मुजस्सम हुआ, फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा। हमने उसका ऐसा जला देखा जैसे बाप के। इससे हमें मालूम पड़ जाता है, जानकारी मिलती है, तालीम मिलती है कि बाप का जलाल और बेटे का जलाल क्या है? एक ही। इस जलाल में कोई तगैयर नहीं है, कोई फर्क नहीं है। इससे हम पता चलता है कि बाप अजली है, बेटा अजली है, मगर जो अजली है वो महदूद हो सकता है, महदूद चीज अजली नहीं हो सकती। ये इल्म है, ये मंतक की बात है कि लामहदूद चीज महदूद हो सकती है, महदूद चीज लामहदूद नहीं हो सकती। इंसान लामहदूद नहीं हो सकता, ना वो लामहदूद हस्ती रख सकता है, ना वो लामहदूद इल्म रख सकता है। इंसान को जो मिला है उसी का वो शुक्र अदा करे। हमें मिला है कलाम, हमें मिला है परस्तश और हमें मिली है नजात। इस निस्बत से हम कलाम मुजस्सम का तहे दिल से क्या करते हैं? शुक्र अदा। खुदा की जो खुशियों की बहार है, कहीं अक्सरियत की सूरत में है और कहीं अकलियत की सूरत। जहां पर अक्सरियत है तो हमें बहुत शान शौकत नजर आती है, और जहां अकलियत है वहां पर कुछ हमें मदम खुश जो शादमानी नजर आती, क्योंकि लोगों के ईमानदारों की तादाद की निस्बत से हम पाकिस्तान में मसीही बहुत कम है, आटे में नमक के बराबर है, मगर फिर भी हम अपनी खुशी, अपनी बिशारत, अपनी गवाही बड़े जोर के साथ अदा कर रहे हैं। ये बड़े फख्र की बात है
یہ بڑی برکت کی بات ہے. تھوڑے ہیں پھر بھی بڑے زور کے ساتھ کلام سے، ایمان سے، روح سے لبالب کیا ہے؟ بھرے ہیں. بھرے ہوئے ہیں. آزادی کے ساتھ. اکثر لوگ کہتے ہیں ہمیں آزادی نہیں. کیسی آزادی چاہیے؟ جہاں ہمارا دل کرتا وہاں ہم خدا کا لیے عبادت کرتے ہیں. کتنی آزادی کے ساتھ آپ ہاللویا کا نعرہ لگا کے میٹنگیں کرتے ہیں. اس سے بڑی آزادی کیا ہو سکتی ہے؟ ہمیشہ ہمیں اپنے آپ میں ہو کر اپنے ملک کی بھی سلامتی چاہنی چاہیے. جس ملک میں خدا نے رکھا ہے اس ملک میں ہمارا ایک مقصد ہے. اگر انسان مسیح پر ایمان رکھ کے اور آج کی رات کی نسبت سے وہ اپنا مقصد سے ادھورا ہے تو اس کی زندگی میں مسیح کی پیدائش بھی ادھوری ہے. اپنے مقصد کو تکمیل تک لے کے جائیے. اپنے مقصد کو سرفرازی عطا کرے، سربلندی عطا کرے اور اپنے سروں پر اس کی صلیب کو آویزہ کرے. کیونکہ یہ زندگی کا تاج. صلیب کوئی ماتم نہیں ہے، صلیب کوئی دکھ کا نام نہیں ہے، صلیب فتح کا نام. آمین. آمین. تو یہ یسوع مسیح کی پیدائش جو ہے انسانیت کے لیے فتح کی رات. کیا ہے؟ فتح کی رات. کیوں؟ ہم نے اس پر ایمان لا کر کیا پائیے؟ نجات پائیے. تو نجات پانے والے شکست خوردہ نہیں ہوتے، مایوس نہیں ہوتے، اندھیرے میں نہیں رہتے، بلکہ وہ کیا ہے؟ نور کے فرزند ہیں. اور یہی بات ہمیں متی رسول کی انجیل اس کے دوسرے باب میں ملتی ہے کہ جب یسوع ہیرودیس کے بادشاہ کے زمانے میں یہودیہ کے بیت لحم میں کیا ہوا؟ پیدا ہوا. یعنی کہ وہ بادشاہ دنیا کا بادشاہ، آسمان اور زمین کا بادشاہ کلام مجسم جو ہے وہ کیا لیتا ہے؟ بیت لحم میں انسانی ذات کو لیتا ہے. کلام مجسم ہو جاتا. وہ کلام جو خدا کے ساتھ تھا، جو خدا کی ذات میں تھا، جو خدا کی ذات کے اندر تھا، جسے میں اعلیٰ زبان میں کلام نفسی کہتے ہیں. اور وہی کلام جب جسم لیتا ہے تو وہ کلام میں شخصی بن جاتا ہے. آمین. کیا بن جاتا ہے؟ کلام شخصی بن جاتا ہے اور پھر وہ میرا ایمانویل کہلاتا ہے. تو آج کی رات کیا ہے؟ ایمانویل کی. ایمانویل کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ. کتنی بڑی آپ کے پاس گواہی ہے کہ خدا آپ کے ساتھ ہے. اگر خدا آپ کے ساتھ ہے تو آپ خدا کے ساتھ. یہ تعلق ایمان کا تعلق ہے، یہ روحانی تعلق ہے اور یہ قیامتی تعلق ہے. اور یہ تعلق جو ہے یہ کلام مجسم کے وسیلے سے ہوا، ورنہ ہم بے تعلق ہو چکے تھے. ایک جو رشتہ تھا، روحانی رشتہ تھا، جو قیامتی رشتہ تھا، جو خدا نے آدم سے باندھا تھا، اس میں دراڑ آ گئی. اس میں کیا آ گئی؟ دراڑ. دوری آ گئی. خدا سے دور ہو گئے. خدا نے اتنے نبیوں کو بھیجا پھر بھی وہ دراڑ پوری نہیں. مگر کلام مجسم کا چرنی میں آنا اور وہ چرنی انسانیت کی بیچارگی کو ظاہر کرتی ہے، انسان کی بھوک اور پیاس کو ظاہر کرتی ہے. کیونکہ چرنی پر کون ہے؟ جانور کھانا کھاتے ہیں. کیا کھاتے ہیں؟ کھانا کھاتے ہیں. تو ہم خدا کے گھر میں خدا کے کلام کی خوراک حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں، اپنی کمزوریوں کو دور کرنے کے لیے آتے ہیں. اس لیے آج کی رات میری کمزوری کو بھی دور ہوگی. اس سے میری ایک قوت مجھے ملتی ہے اور وہ قوت خوشی کی ہے. کیوں؟ کہ میں کلام سے اور ایمان سے اور آپ کے ساتھ مل کر اس کلام مجسم کی پیدائش میں کیا ہوں؟ یک دل ہوں، خوش ہوں. میرا دل خوشی سے کیا ہے؟ باغ. تو اس کی پیدائش پر ہم ہی نہیں بلکہ دنیا کے بادشاہ شریک ہوئے. کون شریک ہوئے؟ دنیا کے بادشاہ شریک ہوئے. لکھا ہے دیکھو کئی مجوسی پورب سے یروشلم میں یہ کہتے ہوئے ہے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے. اس کی پیدائش پر وہاں کے مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگ بھی جو علم نجوم کا علم جانتے تھے، ستاروں کے علم جانتے تھے، اپنے اپنے ملکوں کے حکمران تھے، اعلیٰ عہدیدار تھے، ہمیشہ بادشاہوں کی تاج پوشی میں شریک ہوتے تھے. جب وہ اس بشارت کو سنتے ہیں، اس نوید کو سنتے ہیں، آسمان کو تکتے ہیں تو انہیں زندگی کا کلام مل جاتا ہے. کیا مل جاتا ہے؟ زندگی کا کلام مل جاتا ہے. اور وہ اس روشنی سے
کیا ہوتے ہیں؟ مستفید ہو جاتے ہیں، عقل و دنا بن جاتے ہیں. پھر وہ ٹھہرتے نہیں، پھر وہ اپنے گھونسلوں میں نہیں رہتے، اپنے محلوں میں نہیں رہتے، وہ خدا کے پاس جانے کی کوشش کرتے. جس طرح آج اپنے گھروں سے اب چلے، سردی کے موسم میں اپنے آپ کو خدا لگ کیا اور خدا کے لیے خدا کے گھر میں پہنچے تاکہ خدا کا دیدار کر سکے. آج ہم یروشلم کی طرف تو نہیں مگر خدا کے پاس تو آپ پہنچے، اس کو تو دیکھ رہے ہیں. وہ تو پیدا ہو چکا، 2000 سال ہو چکے، مگر کیا ہم پیدا ہوئے ہیں؟ آج کی رات مجھے اور آپ کو پیدا ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم نئے سرے سے پیدا ہو کر کلام مجسم کے ساتھ مشابہت حاصل کریں، اپنے چہرے کو سدھاریں، اپنے چہرے کے اوپر رونق اور زینت کو پیدا کریں. ہمارے چہروں کے اندر مایوسیاں طاری رہتی ہیں. کیوں رہتی ہیں؟ ہم بہت ساری فکروں میں رہتے ہیں. میں یہ کر لوں، میں یہ کر لوں، میں وہ کر لوں. ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ہم بے مقصد ہو کر کچھ کرنے کی کوشش کریں. اپنی زندگی میں مقصد کو تلاش کریں. کیا کریں؟ مقصد کو تلاش کریں. کیا ہمارا مقصد ماز روٹی کھانا، ماز اچھے خوراک کھانا، کیا اچھے کپڑے پہننا؟ نہیں. اپنے دیکھو بادشاہوں نے چلے، دور سے چلے اور وہ پہنچے، چاہے انہیں وقت مل گیا مگر وہ منزل تک پہنچے. میری اور آپ کی منزل بھی یہی ہے کہ ہم اپنے خدا کا دیدار کرتے رہیں، خدا کو تکتے رہیں، خدا کے سامنے پیش ہوں. ہمارا پیش ہونا ایمان کی، بدن کی، روح کی بھی قربانی، کیونکہ ہم اپنے آپ کو کیا کرتے ہیں؟ خدا کے آگے ہنڈیل دیتے ہیں، خالی کر دیتے ہیں. تو آج کی شام ہمیں اپنی فکرات سے، اپنی خواہشات سے کیا کرنا؟ خالی کرنا ہے، اور زندگی کے بادشاہ کے سامنے اپنے ہدیے، اپنی زندگی کے ہدیے، اپنے ایمان کے ہدیے، اپنے خاندان کے ہدیے پیش کرنے. خدا ہمارے ان ہدیوں کو کیا کرتا ہے؟ قبول کرتا ہے. ان مایوسیوں نے بھی، ان بادشاہوں نے بھی کیا کیا؟ اپنے خالی ہاتھ نہیں چلے، اپنی اچھی چیزیں لے کر وہ چلے. اور کیا لکھا ہے؟ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا وہ کہاں ہے؟ کیونکہ پورب اس کا کیا دیکھا ہم نے؟ ستارہ دیکھ کر ہم اسے کیا کرنے آئے؟ سجدہ کرنے آئے ہیں. یہاں پر سلام نہیں آیا. سلام ہمیشہ محدود شخصیت کو، گناہ گار شخصیت کو کیا جاتا ہے. یہ بات غور سے سن. ہم گیتوں میں بھی سلام کے لفظ استعمال کرتے ہیں کیونکہ علم نہیں نہ تھا. سلام گناہ گاروں کے لیے ہوتا ہے اور بادشاہوں کو ہمیشہ کیا کیا جاتا ہے؟ سجدہ کیا جاتا ہے. تو یہ تو دو جہاں کا بادشاہ، یہ تو زندگی کا بادشاہ، یہ تو مخلصی دینے والا بادشاہ ہے. اس کو دنیا کے بادشاہ کیا کرنے جاتے ہیں؟ سجدہ کرنے. تو میں اور آپ کیا ہیں؟ ہماری عبادت ہی خدا میں سجدہ ہے. تو یہ رات ہماری سجدہ گاہ جو ہے وہ مقبول ہوتی ہے. عرش سے فرش پر فرشتے آ جاتے ہیں اور خدا آپ کے درمیان آتا ہے. اور آج کی رات ایک نئی نبی، ایک نئی امید، ایک نئی امنگو، ایک ہماری زندگی کے ٹیڑھے آنگن جو ہیں وہ سیدھے ہونے. اپنی زندگیوں کو سوچیں، ہماری زندگی کتنی کم تر ہے مگر ہم اپنی زندگی کی کمتری کو دور کر سکتے ہیں. آج خوشی کی بات، چرچ بھرا ہوا. یہ پہلی دفعہ ہے کہ 24 کی رات کو اتنی تعداد میں ہے، ورنہ ہمارے چرچ میں ہمیشہ 25 30 40 لوگ آتے. خوشی کی بات، ایک دفعہ زوردار تالی ضرور بجائیے. یہ ہمارا سماج آج کی رات اس سماج کو ظاہر کرتا ہے کہ مجھے دنیا میں کلام مجسم کی پیدائش کو، کلام مجسم کی ولادت کو اور اس کے پیدا ہونے کو، اس کے انسانی ذات کو لینے کو آپ تک پہنچانا ہے تاکہ آپ کے وسیلے سے کلام دنیا کے کھانے کونے تک پہنچے. ہم دنیا کے کونے ہیں، ہم دنیا کی منزل ہیں اور ہم دنیا کا سمندر ہیں. ہم دنیا کی ہوا بھی ہیں اور ہم دنیا کی زرخیزی بھی ہیں اور ہم زندگی کی مٹی بھی ہیں اور زندگی کی خوراک بھی ہے. اس لیے 25 دسمبر کا دن میرے لیے ایک نئی امنگوں کا دن کہلاتا ہے. میں اپنے آپ کو پیش کروں، پہلے پیش کروں اور خدا میں کیا کیا جاؤں؟ مقبول کیا. ابھی گیت گائے کہ تارا چمکا، ایک نور سا اترا ہے.
یہ عابد کو بڑا گیت پسند تھا, بڑی جب سے ہی آیا کہ بس اب یہ گیت بھی گاؤ, یہ بھی گیت گاؤ. میں نے کہا چل آج میں سیکھ کے آیا, میں کہا چل آئیے سب سے پہلے یہ گیت کرتے ہیں, سب سے پہلے یہ گیت کرتے ہیں. گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ لگا کے اس گیت کو گایا اور خدا کا شکر ادا کرنا. ہمارے چرچ میں کوئی پرستش میں تفریق نہیں, ہم ہر گیت گاتے ہیں, ہر وہ کلیسیا کا گیت گاتے ہیں جو خدا کے نام کو جلا دے, کیونکہ ہم سب ایک دل ایک جان ایک روح ہیں, کوئی فرق نہیں کسی کلیسیا میں. ہم نے اپنی شہرت کے لیے کچھ فرق بنا رکھے ہیں, کلام میں کوئی فرق نہیں. کلام سب کا, مسیح سب کا, وہ سب سے محبت کرتا ہے, تو پھر ہماری سوچ کیوں نہیں تبدیل؟ آئیے آج کی رات اپنی سوچ کو بدلیں, اپنی زندگی میں ایک مقصد کو محسوس کریں. نوجوانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی لائف کو ٹرانسفارم کریں, تبدیل کریں. کیا کریں؟ تبدیل کریں. کیونکہ نوجوان جو بھٹک جاتا ہے, نوجوان کو ضرورت کس بات کی؟ کلام کی. کس بات کی ضرورت ہے؟ کلام کی. آج انسان کلام اٹھانے سے کیا ہے؟ شرماتا ہے. وہ کہتا ہے میرے موبائل میں کلام ہے, ہاں ہے, مگر آپ کی گواہی آپ کے میں نہیں. جب یہ کلام لے کر اب چلتے ہیں تو غیر قومیں دیکھتی ہیں کہ مسیح جا رہا ہے. خدا دیکھتا میرے بیٹے کے ہاتھ میں میرا کلام ہے. تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ, میری راہ کے لیے روشنی ہے. یہ کلام میرے قدموں کے لیے چراغ, میری راہ کے لیے روشنی ہے. اور یہ روشنی ایک ستارہ جو ہے وہ مجوسیوں کو لے کر چلتا ہے. تو آج کا ستارہ خدا کا پاک روح. آج کا ستارہ کیا؟ خدا کا پاک روح ہے, خدا کا کلام ہے. محسوس کریں, اگر کلام پڑھیں گے, کلام کو اٹھائیں گے, کلام کو اپنے دل میں رکھیں گے, تو یہ کلام آپ کی کیا کرے گا؟ رہنمائی کرے گا. میں اکثر سینئر پاسب جب زندہ تھے میں کہتا تھا اتنا لمبا کلام کیوں سناتے, کلیسا تھک جاتا. کہ یقین کریں جب سنانے والا سناتا ہے اسے پتہ نہیں چلتا, وہ اپنی ایک لائن میں, وہ ایک بات کر رہا تھا, اس کو بات کو ختم کرتے کرتے بھی اس کو پتہ نہیں چلتا 35 40 50 منٹ ہوتے. دل خوش ہوتا ہے کلام سناتے, دل شادمان ہوتا ہے, کیونکہ روح آپ کو کلام دے رہا ہے. اس لیے یہ میرے لیے ایک ستارہ دیکھ کر ہم اسے کیا کرنے ہیں؟ سجدہ کرنے ہیں. اس بات کو آپ کے مایوسی ہو کہ آپ کلام کو دیکھ کر, ساتھ لا کر, روشنی کو دیکھ کر یہاں پر خدا کلمے کو کیا کرنے کے لیے ہیں؟ سجدہ کرنے. خدا کے ساتھ آپ کے درمیان کلیسیا کو آج نہیں, کل نہیں, بلکہ کتنے مسیح کی پیدائش سے پہلے بھی 700 سال پہلے ایک خوشخبری دے دی, ایک نوید, ایک نجات کی بات کر دی گئی. دیکھو ایک کنواری حاملہ بیٹا دینے کی, اور اس کا نام کیا رکھنا؟ مانوے رکھنا, جس کا ترجمہ خدا ہمارے ساتھ ہے. 700 سال مسیح یسوع کو 2000 سال پیدا ہوئے, اس کی پیدائش سے پہلے یہ گواہی, یہ پیشن گوئی کلام کی دے دی گئی, اور آج یہ پیشن گوئی کیا ہے؟ پوری ہو چکی. کتنے ہم مبارک ہیں, کچھ پیشن گوئی کو ہم سنی نہیں بلکہ قبول کی اور دل میں رکھی, تاکہ اس پیشن گوئی کے خلاف کیا نہ کر سکیں؟ گناہ نہ کیا کر سکیں؟ شکر ادا. زبور نویس فرماتا ہے 103, اے میری جان خداوند کو مبارک کیا ہے. تو آج کی رات کیا ہے؟ مبارک. یہ مبارک رات نجات کی رات ہے, خوشیوں کی رات ہے, اور تسلی اور امید کی رات ہے. آگے لکھا, یہ سن کے ہیرود باشس کے ساتھ یروشلم سب لوگ کیا ہو گئے؟ گھبرا گئے, چونک گئے. یہ کیسے ہو گیا؟ میری بادشاہی میں کوئی اور بادشاہ نہیں. اپنے ٹیبلو دیکھا, بادشاہ چونک ڈالا. آج کا تو پادری بیٹھ کے چونک جانے, پرستار بیٹھ کے چونک لگ. میں گانا تو انہیں بھی آ گیا, میں جنازہ پڑھنا انہیں بھی آ گیا, میں نکاح کرنے بھی آ گیا. ڈر جانے انہوں کا ڈر کی ہوتا پیسے آنا اور کوئی نہیں, میری فیسیں لے لے گا. اسی طرح یہ بادشاہ ڈر گیا کہ میری کرسی پر کون بیٹھ جائے گا, میرے ہو تم, میری بادشاہ میں یہ کون سا بادشاہ ہے جو پیدا ہو گیا, مجھے معلوم نہیں. اگر ہمیں آج معلوم نہیں ہے کہ دنیا کا بادشاہ پیدا ہوتا, آج معلوم کر, آج جان لیجیے, آج اپنی زندگی میں کیا کر لیجیے, اس کو ترتیب دیں.
एक्चुअली मेरे पास कलाम कुछ और था, ये कलाम कुछ मैं क्रिसमस ट्री के ऊपर देना चाहता था, अब ये बांधी है, ये क्या लिफाफा बांध, मगर मैंने अब आयत कुछ और पढ़ के उसके मुताबिक आगे चलना है। हालांकि मैंने कुछ कहा तो बड़ा सादा सिंपल, क्रिसमस ट्री के ऊपर, उसके लाइटों के ऊपर, उसके तोहफे तोहफ के ऊपर बात करूंगा, मगर कलाम कुछ और बोल रहा है। क्या कहेगा? लोग घबरा गए। उसने कौम के सब सरदार खानों को फुटियों को क्या किया? जमा करके उनसे पूछा, दरियाफ्त किया, अपनी मजलिस को उसने क्या कर लिया? बुला लिया। हम भी जब कोई प्रोग्राम करना होता था, हम चर्च के लोगों के साथ, अपने ओहदेदारों के साथ करते गुफ्तगू करें कि ये प्रोग्राम करना किस तरह करना चाहिए, क्या आपकी राय है। एक मजलिस कॉल की जाती है और वो राय क्या की जाती है? दरियाफ्त की जाती है मसीह की पैदाइश कहाँ होनी चाहिए। उसको ये भी पता चल गया कि मसीह की पैदाइश क्यों, इसलिए कि 700 साल पहले ये बात यशायाह नबी ने बोल दी थी। तो इस बादशाह हेरोद बादशाह को क्या है? इस बात का मालूम है। उन्होंने उसे कहा यहूदिया के बैतलहम में, क्योंकि नबी की मार्फत लिखा गया, अपनी तरफ से नहीं। किसकी मार्फत लिखा गया? नबी की मार्फत लिखा गया कि देखो एक कंवारी मामला होगी। इसलिए वो कंवारी से कौन पैदा हुआ? कौन पैदा हुआ? कलमा, खुदा पैदा हुआ। कौन पैदा हुआ? खुदा पैदा हुआ। और वो खुदा क्या है? वो इंसानी जात को लेता है। इंसानी जात खुदा को नहीं लेती, खुदा इंसानी जात को ले लेता है। फिर वो जात, जिस जात से वो जात लेता है, उस पर क्या होता है? फजल होता है। क्या हो जाता है? फजल हो जाता है। इसलिए हमें जरूरी है कि हम खुदा से जुड़े रहें ताकि हम पर भी फजल होता रहे। क्योंकि नबी की मार्फत यूं लिखा गया है, ऐ बैतलहम यहूदा के इलाका, तो यहूदा के हकों में हर के सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से क्या है? सरदार। देखा नबी क्या कहता है? तुझ में से क्या निकलेगा? एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इसराइल की क्या करेगा? गल्लाबानी करेगा। मेरी उम्मत इसराइल की वो क्या करेगा? गल्लाबानी करेगा, तर्जमानी करेगा। हैं? तो आगे निकले, इस पर हेरोदेस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की और वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया, ये कहकर उन्हें बैतलहम की तरफ क्या किया? भेजा। उनसे क्या दरियाफ्त की, उसने हालात को मंजर कशी की, कैसे आए, किस तरह आए, किस तरह रहनुमाई हुई, सितारा कैसे कैसे आपको दिखाई देता है। तो आज कलाम खुदा, कलाम मुजस्सम मेरी और आपकी क्या करता? रहनुमाई करता। ये कलाम मुजस्सम जिंदगी का अमरे रबी और फजले रबी। ये क्या है? अमरे रबी और फजले रबी। ये दुनिया का रबी। ये क्या है? दुनिया का रबी। क्यों? कि ये दुनिया का बनाने वाला है। सब चीजें उसी के वसीले से पैदा हुई, कोई भी उसके बगैर पैदा नहीं हुआ। तो ये कलाम तकवीनी भी है, ये कलाम मकदूबी भी है, ये कलमे की इकसाम है। जरूरी है कि अपने कलाम में कलमे की इकसाम के बारे में हमें बयान करते रहना चाहिए। हर ईमानदार इस महीने में अपने जिंदगी पर क्या करता है? नजर कशी जरूर करता है। क्यों करता है? वो अपने घर की नजर कशी और अपनी जिंदगी की नजर कशी इसलिए करता है कि दिन भर का खुदा का हुजूर उसकी पैदाइश के गीत करे, अपने घर को सजाता है, अपनी जिंदगी को सजाता है। तो वही शख्स सजा सकता है जो ईमानदार, क्या हो? जो ईमानदार हो। तो ये जो मजूसी हैं ये ईमानदार। यूं तो ये बादशाह है, इल्म मंतक सितारों के इल्म जानते हैं, मगर फिर भी ये क्या है? ईमानदार। इसलिए अपने अंदर की ईमानदारी को क्या है? कलाम मुजस्सम की पैदाइश के साथ जोड़ लीजिए, जुड़ जाइए और अपनी पैदाइश के बारे में सोचिए। क्या करें? अपनी पैदाइश के बारे में सोचिए। मसीह का पैदा होना इस बात की भी इलामत है कि इंसान भी अपनी पैदाइश के बारे में सोचे।
और अपनी पैदाइश को इस नजरिए से रखें कि वो कलाम मुजस्सम के साथ जुड़कर कलाम मुजस्सम में होकर उसके फजल को हासिल करके उसके कलाम को हासिल करके उसके रूह कुदस में होकर वो अपनी नई पैदाइश करे, खुद से नई पैदाइश करे। हम नए नहीं होते क्योंकि हमें नए नहीं होना नहीं आता। आज की रात पुकार रही है कि मेरे लिए नए हो चुके। अपने जीवन को क्या कर लो, पवित्र कर लो। ये पाक रात है और ये रात नूर बरस रहा है। क्या बरस रहा है? नूर बरस रहा है। और नूर का तल्लुक किसके साथ है? कलाम के साथ। अगर कलाम है तो नूर है, अगर कलाम नहीं तो नूर नहीं। क्यों? कलाम ने क्या कहा? जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। वो कह सकता है किसी नबी के अंदर ये हस्ती थी कि यूं वो ये करके जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। ये कलाम में मुजस्सम की हस्ती है, ये उसकी खुसूसियात है, ये उसकी गवाही है कि उसने अपने आप को अलूहियत के तौर पर, अलाही होने के तौर पर, खुदा होने के तौर पर उसने कह दिया जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। मैं और बाप क्या एक है। जिस्म के लिहाज से नहीं बात की, रूहानी लिहाज, शख्सियत के लिहाज एक ही शख्स है, इलाही शख्स। खुदा क्या है? उसकी क्या है? एक उसका शख्स है। बाप भी इलाही, बेटा भी इलाही, रूहुल कुदस भी इलाही है। और वो खुदा की जात में मुत्तहिद है, जुदा नहीं होती, कभी उनमें जुदाई नहीं है और ना हो सकते हैं। कितनी बरकत की बात है कि खुदा अपने लोगों के दरमियान आता है कि नहीं आता? जब वो आता है तो खुदा भी मौजूद है, बेटा भी मौजूद है और रूहुल कुदस भी क्या है? मौजूद है। इसलिए तुम खुदा की बरकत को देखिए। खुदा की शान निराली है। खुदा की शान क्या है? जलाली है। आगे लिखा है भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक क्या करे? दरियाफ्त करो और जब वो मिले तो मुझे भी खबर दो, मैं भी आकर उसे क्या करूं? सजदा करूं। अब वो बादशाह हेरोद फिक्र में आ गया। उन्हें रवाना तो कर दिया, भेज तो दिया, कहा ठीक ठीक दरियाफ्त करना। है बादशाह मेरी बात को सुन लो, मेरी बादशाही में तुम दाखिल हुए, मेरे मुल्क में आए एक नए बादशाह के पास, मगर मैं बादशाह होते हुए तुम्हें इस बात के लिए कहता हूं कि सही बात को दरियाफ्त करना और मुझे बता कर क्या करना, बता कर जाना, ताकि मैं भी क्या करूं उसे सजदा करूं। वो बादशाह की बात सुनकर क्या हो गए? रवाना। क्या हो गए? रवाना हो गए। तो यीशु मसीह जिंदगी के बादशाह ने कलाम मुजस्सम ने अपने शागिर्दों को भी रवाना किया था। क्या कहा? बस तुम जाओ गैर कौमों को शागिर्द बनाओ, उनको खुदा बाप बेटे रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो, उनको तालीम दो, मैं आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। तो आज की रात के आखिर तक वो हमारे क्या है? साथ। वो जुदा नहीं। मत सोचे कि आप जुदा हैं। हम क्या जुदा है? मैं मर गया होना चाहिए थोड़ा, वो तो थोड़ा चर्च जाने, मैं तो हर रोज चर्च जाता, इन्हें मैं रोजे भी रखे, उन्होंने मिल गया कुछ, मैनू नहीं मिला। यहाँ बुड़बड़ाते खुदा के साथ, बुड़बड़ाना नहीं चाहिए, हमेशा खुदा का शुक्र करना चाहिए। क्या करना चाहिए? शुक्र अदा करना चाहिए। आज की रात शुक्र गुजारी की रात है। आगे क्या लिखा? बादशाह बात सुनकर रवाना, देखो ये सारा उन्होंने पूर्व में देखा था, उनके आगे आगे क्या करता रहा? चला। और आगे के जहां तक उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहां वो बच्चा था, वो तारे को देखकर निहाज क्या हो गए? जब वो बादशाह के महल में गए तो तारा क्या हो गया? रोशनी देरी से बंद। जैसे ही वो बादशाह के महल से निकले तो सितारा फिर उनकी क्या करता है? शरीर बद किरदारों की खुदा रहनुमाई नहीं। बेशक खुदा ईमानदारों की क्या करता है? रहनुमाई करता है। अपनी जिंदगी में अपने रहनुमा को तलाश करे। लिखा उस घर में पहुंच कर बच्चे को उसकी माँ मरियम के पास देखा और उसके आगे गिर कर क्या किया? गिर गए, झुक गए, अपने आप को नील डाउन कर लिया, झुका लिया। हमें आज खुदा के आगे झुकना है, गिरना है, और खुदा गिरे उनको क्या करता है? उठाता है। खुदा नहीं चाहता कि हम गिरे रहे, बल्कि खुदा चाहता है हम मजबूत हो, ताकत पाए।
और आगे लिखा और अपने डब्बे खो का सोना लबांगो क्या करे उनको नजर नजर किया। ये तो फितवासों ने क्या कर दिए नजर किए और हर उस के पास फिर ना जाने के दात ख्वाह में पाका दूसरे हाथ से अपने मुल्क को रवाना हुए। पहले खुदा ने उनकी रहनुमाई की फिर खुदा ने ख्वाह में ये बता दिया कि अब तुमने उन बादशाह की तरफ नहीं नहीं जाना। मैं जो तुम्हें राह दिखाऊंगा अब तुमने दूसरी राह से वापस अपने मुल्कों में जाना कभी कभी हम खुद से अपने अंदाज से वापस आने की कोशिश करते मगर अगर खुदा हमें भेजता है और फिर कहता है कि इस राह से नहीं तुम इस राह से जाना चाहिए तो हमें खुदा की राह तलाश करनी चाहिए आमीन खुदा के कॉल को समझना चाहिए और खुदा की बात पर क्या होना चाहिए ध्यान रखना चाहिए तो अपनी आज की शाम क्या करें ध्यान रखें किस पर कलाम कलाम की रोशनी पर ये आज का सितारा है नमूदार हो चुका है चमक रहा है अपनी आंखों को खोलें अपनी आंखों को दिल को खोलें और इस सितारे को तकना शुरू कर दें और सितारा आपके आगे आगे चलेगा और आपको जिंदगी की राह पर लेकर चलेगा और अपनी बादशाह का क्या बनाएगा वारिस बनाएगा तो आज का कलाम और आज की बरकत और आज का निजात बड़ी रात आप सबको मुबारक हो खुदा आपके साथ आमीन।